सनीचर 16 सितंबर 2023 और गुड मॉर्निंग जे के प्रोग्राम का एक और शुमारा लेके हम हाजिर खिदमत हैं। तमाम ख्वातीन हज़रात, बच्चे और बुज़ुर्ग हमारा खुलूस और प्यार भरा सलाम कबूल करें। आज हफ्ते का दिन है। जो हमारे दोस्त सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसेज़ में काम करते हैं, सेक्रेटेरिएट में काम करते हैं या मुख्तलिफ ऐसी MNCs में काम करते हैं जहां वीकेंड का कॉन्सेप्ट है, तो उनके लिए आज छुट्टी का दिन है। बाकी हमारे दोस्त जो हैं वो ऑफिस जाने की, अपने कारोबार पर जाने की तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। लेकिन 8 बजे से 9 बजे तक आपकी जो होती है बैठक होती है हमारे साथ। हम जो आपकी चाय की जो जगह है, किचन है या आजकल ड्राइंग रूम में पी जाती है, सिटिंग रूम में पी जाती है, तो वहाँ आप उस तरफ और हम इस तरफ दोनों चाय की चुस्कियाँ लेते हुए इस शानदार सुबह का आगाज़ करते हैं। और अल्लाह ताला से यही दुआ है कि हमारी हिफाजत करे, हमें सेहत व सलामती से रखे आप सभी को। और ये हिफाजत का जो अंसुर है, ये खालिक कायनात ने जब हमारी तख्लीक की तो ये तभी से उसने हमारे लिए इस हिफाजत का इंतज़ाम किया। जब हम शिकम मादर में ही होते हैं तो हमारी हिफाजत का इंतज़ाम अल्लाह ताला करते हैं और हमें माँ के पेट में ही सारी चीज़ें हम सुनते भी हैं, वहाँ देखते भी हैं, हमें खुराक भी पहुँचता है, लेकिन हमारी हिफाजत ऐसी की जाती है कि कोई गज़न नहीं पहुँचती है। उसके बाद जब हम पैदा होते हैं तो हमें वालिदैन की सूरत में मुहाफ़िज़ अल्लाह ताला फ़राहम करते हैं। और उसके बाद जब एक कुंबा होता है तो कुंबे के लिए घर एक हिफाजत का ज़रिया होता है। वो घर जिसमें सूरज की रोशनी तो आती है, धूप छाँव का खेल जारी रहता है, लेकिन मौसम के अताब से वो घर हमेशा हमारी हिफाजत करता है। और अल्लाह ताला ने इस कुर्रे अर्ज़ को मुख्तलिफ ज़ुमरों में बांटा है और फिर जो ये खुश्की के इलाके हैं उनको मुल्कों में बांटा। और मुल्कों पे जो पासबान होते हैं, जो फ़ौज होती है, वो मुल्क की सरहदों की हिफाजत करती है ताकि जो दुश्मन की नज़र है या दुश्मन के गलत इरादे हैं उनसे जो शहरियों की हिफाजत है वो की जा सके। लेकिन इस सारे मामले के ऊपर भी एक हिफाजती कवच जो है, एक हिफाजती तह जो एक परत है, वो अल्लाह ताला ने बनाई है। जो हमारी फ़ज़ा है 15 से 35 किलोमीटर के दायरे में एक जो लेयर होती है उसको स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। उस लेयर में अल्लाह ताला ने ओजोन लेयर बनाई है, ओजोन की परत बनाई है। ये ओजोन एक ऐसी तह है जिसमें जो 3 ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स से बनती है। और इस तह से सूरज की रोशनी, सूरज की तमाज़त, सूरज की गर्मी तो हमारे पास पहुंचती है, लेकिन बाला बनफशी जो रेज़ होते हैं या जिन्हें हम अल्ट्रा वायलेट रेज़ कहते हैं, वो अल्ट्रा वायलेट रेज़ ज़मीन पर नहीं पहुंचती हैं। तो ये जो ये रेज़ होती हैं, ये वजह होती हैं मुख्तलिफ़ बीमारियों की, जिनमें अस्थमा है, COPD है, जिल्द के कैंसर्स हैं या मुख्तलिफ़ दूसरे अमराज हैं, जिनकी वजह जो है ये ओजोन लेयर से खारिज होने वाली या उससे निकल के आने वाली ज़मीन पर वो अल्ट्रा वायलेट रेज़ होती हैं। इस ओजोन लेयर को अल्लाह ताला ने हमारे लिए एक हिफाजती कवच की तरह बनाया है। लेकिन इंसानी जो खुदगर्जी हम कहें कि इंसान अपनी मुख्तलिफ़ आदात की वजह से, मुख्तलिफ़ अपने मामलात की वजह से, इंडस्ट्रियलाइजेशन और मुख्तलिफ़ अर्बनाइजेशन की वजह से ऐसे गैस इखराज होते हैं ज़मीन से, जिनसे इस ओजोन लेयर में शगाफ होना शुरू हो गया है। तो उन शगाफों से जो ये शुआएँ हैं ये ज़मीन पर पहुँचती हैं और मुख्तलिफ़ बीमारियों की वजह बन जाती है। आप सोच रहे होंगे कि सुबह सुबह हमने ये इसके बारे में आपको क्यों बताया। तो जनाब, आज वर्ल्ड ओजोन डे है। ओजोन को प्रोटेक्ट करने के लिए आलमी सतह पे आज अक़वाम मुत्तहिदा के परचम तले ये दिन मनाया जाता है, जिससे हम उर्फ़ आम में ओजोन डे ही कहते हैं। और ओजोन डे के लिए हवाले से मुख्तलिफ़ जो सरगर्मियाँ हैं मुल्की सतह पे, बैनुल-अक़वामी सतह पे, वो सब चीज़ें जारी हैं। हाल ही में हमने देखा कि G20 समिट में जो ग्लोबल बायोफ्यूल अलायंस बनाया गया, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की सरबराही में उनकी एमा पे बनाया गया, जिसमें बायोफ्यूल के इस्तेमाल पर बहुत ज़्यादा जोर दिया गया है। पर्टिकुलरली जो G20 कंट्रीज़ हैं वो इस पे बहुत सारा काम करेंगी। हम अपनी मामूली जो हमारी इनफरादी हैसियत है उसमें हम ये करें कि हम माहौल को आलूदा ना करें, पानी के ज़खायर का गलत इस्तेमाल ना करें और इर्द गिर्द जो हमारा माहौल है उसको साफ़ रखने की कोशिश करें।
गुड मॉर्निंग जेएन के प्रोग्राम हर रोज़ सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक बराह रास्त टेलीकास्ट होता है डीडी कशिश चैनल से। 2 मेज़बानों को ये शर्फ हासिल होता है कि आप तक ये प्रोग्राम पहुंचाएं। आज मैं रहूंगा आपके साथ, आपका मेज़बान जावेद, और मेरा साथ निभाएंगे मेरे लख्त जिगर माजिदुल खैर नंदा। कैसे आप? अस्सलाम वालेकुम। दुआ अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन, आप सबको भी मेरा प्यार और खुलूस भरा आदाब, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। उम्मीद यही कि आप सब बखैर आफियत होंगे और खुश व खरम होंगे। तो डॉक्टर साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि आज जो है वर्ल्ड ओजोन डे है, और हमारे ऊपर इस दिन का मकसद यही है कि तमाम मखलूक़ात को साफ़ और उनका जो मुस्तक़बिल है उनको बचाने के लिए हम ये सारे इक़दाम उठाए। और जैसा कि आपने बताया कि जो ओजोन लेयर है ये हमारे लाइक अर्थ को अल्ट्रावायलेट रेज से प्रोटेक्ट करती है, और इससे जो मुज़र असरात हमारी ज़िंदगी में आते हैं तो उनसे हमको बचाते हैं। और साथ साथ में हमने बताया कि जैसे G20 में भी ये बड़ा रेजोल्यूशन, जी बिल्कुल, ये पास किया गया कि बायोफ्यूल्स का इस्तेमाल किया जाए। और साथ साथ में ये दिन हमें इस बात की भी ताकीद करता है कि जो हम क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स चाहे हम गाड़ी या जो हमारे जैसे फॉसिल्स हैं जो वहाँ से जैसे डिस्पोज ऑफ हो जाता है, वो सब चीज़ें इस लेयर को डैमेज करती है। और इसकी अगर ये लेयर डैमेज हो गया तो फिर जो रेज हमारी ज़मीन पे आएगी। और आज जो आप देख रहे हैं बतदरीज जो टेम्परेचर में इजाफा होता जा रहा है, एक वजह ये भी है कि जो ये अल्ट्रावायलेट रेज आ रही हैं ये हमारी ज़मीन पे आ रही है, और ज़मीन की वजह से जो नॉर्मल टेम्परेचर रहा है, आज अखबार की ऐसी भी सुर्खी थी कि 174 सालों के बाद इन अराउंड 65 ममालिक में जो नॉर्मल टेम्परेचर है वो एवरेज से ज़्यादा होता जा रहा है। तो लिहाजा ये हम सब पर जिम्मेदारी है कि हम अपने माहौल का, अपने एनवायरनमेंट का और अपने इस जो अल्लाह ताला ने हमें कुदरत दिया है इसका तहफ़्फ़ुज़ करें। और ये दिन इसी बात की, और इसका मकसद भी यही है कि इस बात को दोहराया जाए, हमारे जो नई नस्ल है उनको भी इसके बारे में आगाह किया जाए कि ये ओजोन लेयर हमारे लिए कितना ज़रूरी है, कितना इम्पॉर्टेंट है। और साथ साथ में आज मलेशिया डे भी है। आज के दिन 1963 में मलेशिया एक फेडरेशन बना था। तो ये कुछ ज़रूरी जानकारी थी जो हम आप तक पहुंचाते थे। इसके साथ साथ हम पर ट्रैफिक और मौसम के हवाले से जिम्मेदारी आयद होती है, तमहीद में ही हम आपको आगाह करते हैं। आज जो महकमा मौसमियात से पेशन गोई है, आज जो दर्ज हरारत हैं वो थोड़ा ठंडा ही रहेगा, उसमें थोड़ी सी कमी आ गई है। और जो श्रीनगर में है वो ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 29 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 18 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात हैं। वहीं जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा दर्ज हरारत 31 डिग्री सेल्सियस और कम से कम 26 डिग्री सेल्सियस रहने के इम्कानात हैं। और साथ साथ में ऐसा बताया गया है कि जम्मू में आज ज़्यादा बारिशें होने के इम्कानात हैं, और वादी में कहीं कहीं पे हल्की फुल्की बारिश हो सकती है। इसके साथ साथ ट्रैफिक के हवाले से आपको बता दें, आज NH44 पर कौमी शाहराह पर छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, और यही हाल मुगल रोड का भी होगा। उस पर भी छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी, और SST रोड पर भी छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त होगी। लेकिन ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट से ये अपडेट है कि कट ऑफ टाइम के बाद किसी भी गाड़ी को चलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। लिहाजा अगर आप सफ़र का इरादा रख रहे हैं तो आपके जो टेलीविज़न स्क्रीन पर नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं, आप इन नंबरात पर राबिता कायम करें, लेटेस्ट अपडेट ले, कट ऑफ टाइमिंग्स जान ले, और उसके बाद ही सफ़र के लिए रवाना हो। जी ना, बहुत बहुत शुक्रिया माजिदुल खैर नंदा इस अहम जानकारी के लिए। और हम प्रोग्राम का आगाज़ हर सुबह एक खूबसूरत नगमे से करते हैं। आज भी हमने इंतखाब किया है 2 खूबसूरत आवाज़ों का। कश्मीर के बड़े जाने पहचाने सिंगर हैं और म्यूज़िक कंपोज़र हैं एजाज साहिर साहब, उनकी और शाज़िया बशीर की आवाज़ में गाया और उन्हीं पर फिल्माया गया ये नगमा आया चाहता है। आइए महसूस होते हैं इस खूबसूरत सौगात से, उसके बाद आपकी मुलाकात कराएंगे आज के मेहमान से। गले छमते रसते
یہ خوبصورت کشمیری نغمہ ہم نے آپ تک پہنچایا اعجاز ساحر صاحب اور شازیہ بشیر کی آواز میں. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. اب پروگرام میں وقت ہو چلا ہے کہ ہم آپ کی ملاقات آج کے مہمان سے کرائیں. ایک فارسی کا قول ہے، جور استاد بہز مہر پدر، جس کا مطلب ہے کہ استاد کی مار باپ کی شفقت سے بہتر ہوتی ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جو ماں باپ ہمیں جنم دیتے ہیں، دنیا میں لاتے ہیں، وہ فطری طور پہ ہمارے رہنما ہوتے ہیں، لیکن صحیح معنوں میں اگر ایک آدم ذات کو انسان بنانے میں کسی کا رول ہے تو وہ استاد ہے. استاد کے بارے میں کہتے ہیں کہ بہت ہی بڑا درجہ ہے استاد کا. استاد کے ہر بات میں، استاد کی ہر مار میں، حالانکہ ابھی تو وقت ایسا بدلا ہے کہ اب استاد مار نہیں سکتے ہیں، لیکن اپنے وقت میں جو ہماری ایج کے ہیں انہوں نے کافی کھائی ہوئی ہے. اور آج کے جو ہمارے مہمان ہیں یہ سرکردہ ماہر تعلیم ہیں، چیف ایجوکیشن آفیسر کی حیثیت سے تعینات ہیں اس وقت ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ میں، اور جو NEP ہے نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے جو ٹاسک فورس بنا تھا اس کے بھی ممبر ہیں. آج ہمارے ساتھ پروگرام میں تشریف فرما ہے محمد امین بیگ صاحب، جن کا ہم والہانہ استقبال کرتے ہیں پروگرام میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیگ صاحب ام برونٹ کے اس کرو سلسلہ کلام پکناو برونٹ میں پہ گوڑ یہ کت یاد کہ یم سات میں وون نا یہ جور استاد فارسیس مز جور ونان لائنس ون سہ سلسلہ ون سہ بالکل ایسا یہ بند، مگر مے یاد کہ یم سات پران تمہ وز استاد اساتذہ صاحبان تم لورِ ہند استعمال تہ کران، تم سوے تہ چھاوان، تو اس اخ اللہ تعالیٰ کرن تمن گری کے رحمت، ٹیچر اخ رمضان صاحب تم کران، تمن نم لوریو ووریو ست موریو ست تسلا کی سہ انڈین پولٹیکل میپ نا آسان، تر بن گیا سہ ڈنڈ موٹ کہ اونگجی یوت موٹ، سہ پہ جنت گھر کڑان سوئی تو تمے ست، حالانکہ اللہ تعالیٰ سن فضل و کرم ست مے پیومت مار کی، مگر مے وچھمت گۄڈٕ کرو أسۍ یُس زن تہنٛد پنُن سفر چھُ یہ کتہِ پٮ۪ٹھ گوٚو شروع، تُہۍ کتٮ۪تھ زایو، تو یُس زن تعلیٖم ہُنٛد سلسلہٕ چھُ سُہ کیٛاہ تمیُک کیٛاہ حساب کتاب روٗد تہٕ ٹیٖچر کیٛازِ بنیو تہٕ ٹیٖچری کیٛازِ بنیو؟ بہٕ وَنہٕ یِتھ پٲٹھۍ حظ کہ سب سے پہلے میون ماہِ برُت السلام علیکم، آداب، ست سری اکال تمام ناظریٖن. تہٕ بہٕ کیٛاہ حظ چھُس زامُت صوُر تہٕ نوشہرس درمیان چھِ اکھ جایا اکھ، تتھ چھِ وَنان ویژار ناگ. بالکل ویژار ناگس سۭتی چھِ اکھ جایا یعنی اکھ چشمہ اکھ نیران، تتھ چھِ وَنان مۄختہٕ پۄکھری. صاف پاک آب اوس نیران أتھۍ ویژار ناگس منٛز اوس کہِ حظ أسۍ اکھ پنڈتن ہٕنٛز بستی تہٕ أسۍ منٛز ٲسۍ أسۍ تہِ روزان. اتی اوس اکھ پرایمری سکوٗل حظ. أتھۍ پرایمری سکوٗلس منٛز چھِ مےٚ اکھ ابتدٲیی تعلیٖم حٲصِل کٔرمٕژ حظ. تمہِ پتہٕ کیٛاہ حظ کٔر کٲم، مےٚ ضروٗری اتھ وقتس پٮ۪ٹھ اوس مار پیٖٹ تہِ گژھان، تِم مشقہٕ تہِ آسہٕ سۭتۍ آسان، مار پیٖٹ تہِ اوس گژھان. بہٕ ونہٕ اکھ مزاحیہ طریقس منٛز کہ تمہِ وقتہٕ ٲسۍ کٲشُر کۄکر حظ کھٮ۪وان، طاقت اوس تِمن. وٕنکِکِس بچس چھِ أسۍ بویلر چکن کھٮ۪نہٕ دِوان، نہ چھُ چکنس طاقت نہ چھُ سٲنِس بچن وٕنکٮ۪س طاقت حظ. تمی سبب آو وۄنۍ نوٚو ایکٹ حظ، رایٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ، تہٕ بیٚیہِ چھُ پاسکو ایکٹ حظ. یِمو دۄشوٕنی چیٖزو کٔر کٲم کہِ بچس نسا گژھِ مار پیٖٹ گژھُن حظ کِہینۍ حظ. گوٚو ویژار ناگ پٮ۪ٹھ مےٚ شروعات حظ کٔرمٕژ. تمہِ پتہٕ کیٛاہ حظ چھُ مڈل سکوٗل صوورِس منٛز یُس زن پیٹرول پمپ حظ چھُ، اتٮ۪ن چھِ مےٚ 8ویں جمٲژ تام ہٕنٛز تعلیٖم حٲصِل کٔرمٕژ حظ. تمہِ پتہٕ آو سٲنِس ایریاہس منٛز گۄڈٕنیُک ہایر سیکنڈری سکوٗل حظ یُس صوورِس منٛز حظ آو. تتہِ کیٛاہ حظ کٔر مےٚ حٲصِل فرام 9th 10th 11th 12th حظ. تمہِ پتہٕ اوس رۄبہٕ سُنٛد کرم تہٕ یُس زن ہایر ایجوکیشنُک سفر چھُ میون حظ، یہِ کوٚر اسہِ امر سنگھ کالجس پٮ۪ٹھ حظ شروٗع گریجویشن حظ. امر سنگھ کالجہِ پتہٕ کیٛاہ حظ کٔر اَسہِ کٲم کہِ أسۍ گٔے کشمیٖر یونیورسٹی، تتہِ ایز اے ریگولر سٹوڈنٹ کوٚر اَسہِ اکنامکسس منٛز یا ونو أسۍ یِتھ پٲٹھۍ حظ اقتصادیاتس منٛز کوٚر ایز اے ریگولر حظ اَسہِ PG حظ حٲصِل.
کینس وقتس تان کور میں تھوڑا ریسرچ مگر یم تتک وستاد کشمیر یونیورسٹی ہند وستاد خاص طور وائس چانسلر صاحب پروفیسر واحد صاحب پروفیسر بی ڈی شرما تو تم گزرے یم دنیا مز اکثر و بیشتر کلاسس مز بڑ محنت کران بڑ پران کتاب تو پران اس سلسلس من پروفیسر صاحب سینٹرل یونیورسٹی وائس چانسلر صاحب روز تمو وون دک امین صاحب ژے چھ واریاہ ٹلٹ یو کین بی اے گڈ ٹیچر ربن بڑ نعمتہ دِژمٕژ کہ یم سات سہ بولان انگریزیس مز اچھا سہ یورپین طرز اندر بوزان اگر ہسا ژٕ تعلیم ستی روزک تو آپ اک بہترین اک پینیٹریٹو استاد بنی اک بہترین استاد بنی یمہ سۭتۍ ژٕ واریاہ کینٛہہ سماجس کنٹربیوٹ ہیٚکان کٔرِتھ بہٕ ونکس تہ وچان ایز چیف ایجوکیشن آفیسر اک نو سلسلہ کور میں پنس ڈسٹرکس مز شروع ونکس مے واریاہ پرنسپل صاحب حضرات پنس سکولس مز نوان اَسہِ دِ سا بچن موٹیویشنل لیکچر گو یُس زن تمہِ ساتہٕ تٔمِس نظر ٲس پروفیسر صٲبس پروفیسر واحد صٲبس سُہ چھُ مےٚ ونکیٚس ریلایز گژھان 32 وٕہٕرۍ پتہٕ کہ نہ حقیقت اور تم سُنٛد فٲصلہٕ اوس بالکل صحیح کہ ایز استاد چھُ واریاہ با اثر ہٮ۪کان ترٲیِتھ ییٚلہِ ٹریننگن منٛز مختلف چیزن من پرسنلی ونکس وچان کہ واریاہ چیز متاثر چھس بہ ہیکان کرت کہ یس زن اخ وستادس اخ بنیاد گژھِ آسٕنۍ وستادس گژھِ خوبی آسٕنۍ بالکل وستاد کے بارے میں ڈاکٹر صاحب وستاد واو صبح متعلق واو پھلراون گلن وستاد پھلراون دلن تو آپ نے جیسے بولا کہ من صاحب کہ آپ کو ایک استاد نہیں بولا کہ تۄہہِ کتھ ڈومینس من چھُ گژھُن مطلب آپ کے لیے کون سی اسپیشلائزیشن ہے لیکن آج اگر اس وچھو آج چھ بچہ 20 سال 25 سال اکس اکیڈمک سفرس مز روزان تمہ پتہ ییٚلہِ سُہ چاہے سُہ ماسٹرس کر کے نکلتا ہے تٔمِس چھنہٕ پایی آسان مےٚ کیازِ کٔر یہِ ڈگری مےٚ کیازِ کوٚر یہِ سبجیکٹ آپٹ بہٕ کیازِ آوُس یور مےٚ کوٚت چھُ گژھُن یِم چیٖز چھنہٕ پتہ تۄہہِ کتٮ۪ن چھُ تُہُنٛد کیاہ تجربہٕ چھُ ایز چیف ایجوکیشن آفیسر ایز استاد سۄ کمی چھِ وٕنہِ تہِ بتاتا ہے فکری سائنس یا محاورہ سائنس کشر مز یا کشمیر کی بات ہم جب کرتے ہیں یہاں لوگ اکثر بیشتر بچوں کو کہتے ہیں آپ کو ڈاکٹر بننا ہے آپ کو انجینئر بننا ہے یہی ایک پریشر ہم اپنے بچوں پہ ڈالتے ہیں کہ این سی آر ٹی ایس نے ایک ٹیسٹ رکھا ہے تمنا ٹیسٹ اچھا تمنا ٹیسٹ یہ دکھاتا ہے کہ بچے کو دیکھو اس کی ٹلٹ اس کا کیا سکور آئے گا اس سکور کے اعتبار سے اس کی کس کی طرف ٹلٹ ہے یہاں بچے کو میتھمیٹکس کا شوق نہیں بھائی انجینئر بنانا ہے ہمیں یہاں بچوں کو بایولوجی کے ساتھ کوئی شفقت نہیں ہے ہمیں ڈاکٹر بنانا ہے آپ لکشمن ہمارے کرکٹ بھارتی کرکٹ ٹیم کے ایک بہت بڑے پلیئر تھے ان کے مما اور پاپا دونوں ڈاکٹر تھے لیکن لکشمن جو تھے لکشمن کو کرکٹ کے ساتھ وابستہ تھا دونوں پیرنٹس نے نہیں کہا ہمارا بیٹا کرکٹ میں اچھا بننا چاہتا ہے اور کرکٹ ہی کھیلے گا دونوں ماں باپ ڈاکٹر تھے اور پھر سب نے یہی وجہ ہے کہ لکشمن جب کرکٹ میں آیا وہ بہت ہی کامیاب رہا لیکن بدقسمتی ہماری ہے کہ نہ ہمارے گھروں میں کاؤنسلنگ ہے تو سب سے بڑی اہم چیز جو آج کل میں ایز اے چیف ایجوکیشن آفیسر جو دیکھنا یہ بتاتا رہتا ہوں سب سے پہلے بچے سے زیادہ ہمیں پیرنٹنگ پہ کام کرنا ہے ہمیں پیرنٹس کو تیار کرنا ہے کہ بچے پہ کیسے آپ لوگوں کو کاؤنسلنگ کرنی ہے بچے کو کیسے اب آگے لے جاؤ گے بچے کے دل میں کیا سپنا ہے اور کیا جو ایسپیریشن ہے اس پہ نظر ہمیں رکھنی ہے اور اسی زاویہ میں اس کو ڈالنا ہے اسی طور طریقے میں ہمیں اس کو ڈالنا ہے یم چیزک احساس کہ یم سات اخ ٹیچر تمس نش تم سٹوڈنٹ یوان چھ سہ چھ بھرپور کوشش کران کہ امس گوس کینٛہہ لارُن مےٚ نِشن ایک عام ایسی ایک بات ہو گئی ہے کہ ٹیچرن نظ رود نہ سو عزت کی میں ذاتی طور پہ اس سے اتفاق نہیں کرتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ اچھے ٹیچر کی عزت ابھی بھی ہے بالکل جس طرح سے اس زمانے میں جب آپ طالب علم تھے جب آپ نے پھر ہمیں پڑھایا اور اب جب ایک اور پود پڑھ رہی ہے مجھے نہیں لگتا کہ ٹیچر کی عزت میں کمی آئی ہے کچھ لیکن شاید کہیں نہ کہیں جو سائنس کی جو نئے نئے تجربے ہیں جو نئی نئی ایکسپیریمنٹس ہیں جو نئے تعلیم کے حوالے سے نئی سرگرمیاں شروع ہو گئی ہیں شاید ایک کنیکٹ جو ہے
وہ ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا وہ کہیں نہ کہیں تھوڑا سا کمزور ہو گیا ہے. اس حوالے سے آپ کے کیا ذاتی تجربات ہیں؟ دیکھیے، جب پہلی بار روبوٹس جرمنی میں متعارف ہوا تو جرمنی کے چانسلر نے پورے قوم کو بولا کہ ایک روبوٹ جو تھا وہ 100 لوگوں کا کام کرتا تھا، جلوس سے نکل پڑے. تو وہاں کے چانسلر نے قوم کے ساتھ خطاب کیا کہ 1 machine can replace 50 ordinary men. 1 machine can replace 50 ordinary men, but no machine can replace extraordinary men. ہاں، یہ گریٹ ہے، یہ بڑا زبردست. تو انہوں نے کہا کہ آج کل کے دور میں اگر استاد کو سروائیول کرنا ہے، آج کل مادہ پرستی کا دور ہے. جب کمرشلائزیشن آ گیا اس وقت ہم بھی اس ریٹ ریس میں بھی استاد آنے لگا. اچھا، تو اچھی بات ہے، پیسہ بھی کمانا ہے، پیسہ بھی ہمارے پاس ہونا چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ جو ہماری جو پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ہیں وہ نبھانا بہت ضروری ہے ہماری. میں یوں کہوں گا کہ میں نے آلریڈی 34 سالہ سروس کی، بہت رسپیکٹ مجھے ملی بچوں کے تئیں. تو ہمیشہ میں کاؤنسلنگ سیشن بھی لیتا تھا. ہمارے بچے اعلیٰ عہدے پہ اس وقت ہیں. تو ایز اے چیف ایجوکیشن آفیسر بھی جب میں اپنی ڈسٹرکٹ میں دیکھتا ہوں کہ کتنی عزت لوگ مجھے کرتے ہیں، کیونکہ سوشل میڈیا پہ بھی میں کام کرتا ہوں، موٹیویشن لیکچر بھی میں دیتا رہتا ہوں، بچوں پہ کام بھی کرتا ہوں، کاؤنسلنگ پہ میں کام کرتا ہوں، پیرنٹنگ پہ بھی کام کرتا ہوں، ہولسٹک ڈیولپمنٹ پہ بھی کام کرتا ہوں. ہر اعتبار سے میں زندگی کا ہر جو لمحہ ہے وہ بچوں کی خاطر استعمال کرتا رہتا ہوں. مجھے نہیں لگتا ہے کہ میری عزت میں کوئی کمی آئی. میری جو عزت ہے وہ دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے. میں ہر ٹیچر کے ساتھ کام کرتا ہوں، میں بچوں کے ساتھ بھی کام کرتا ہوں، تو ڈاؤن ٹو ارتھ ہوں. تو جب ہر اعتبار سے میں بچوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ میری عزت ہی بڑھ رہی ہے، میری عزت کٹ نہیں رہی. تو کام عزت اگر ہے وہ کام کے کرما میں ہے، کام کرتے لے چلے جاؤ، اس مادی عزت کے پیچھے پھنستے رہو، بچوں کے تئیں کام کرو، اپنا کنٹریبیوشن دے دو، کیونکہ ٹرپ ٹو دس ورلڈ از ویری شارٹ. بالکل صحیح. یہ چیز جب آپ کرو گے ماشاءاللہ آپ کی عزت بڑھے گی. کنٹریبیوشن سوسائٹی کے تئیں یہ دینا بہت ضروری ہے. میں نے صرف تعلیم کے ساتھ ہی نہیں رکھا، کیونکہ میں ایجوکیشن میں ایکشن ریسرچ پہ بھی کام کرتا ہوں. جیسے میڈیکل سائنس میں اسپیشلائزیشن ہوتے ہیں لوگ، ہم بھی ایک اسپیشلائزیشن ہے ایجوکیشن میں. اگر کہیں اسکول میں کوئی پرابلم ہے وہ کیسے حل کریں، وہ مہارت بھی ہم نے RI اجمیر سے حاصل کی ہے. ایز اے اسپیشلسٹ بھی میں ایجوکیشن میں کام کرتا ہوں. تو مجھے لگا ہر اعتبار سے ہمیں ریسپیکٹ ملی. تو ایسی بات نہیں ہے کہ ٹیچر جو ہے وہ کہتا ہے آج کل اس پیشے میں لوگ مادی اعتبار سے ہر چیز کو دیکھتے ہیں. اگر آپ عزت چاہتے ہو ٹیچر بنو اور سوسائٹی کے میں کام کرو، بڑی ریسپیکٹ ہے. انشاءاللہ اس پہ ہم مزید بات کریں گے. جیسے کہ ہمارے مہمان ہیں ایکشن ریسرچ کے ساتھ ساتھ لیڈرشپ اور جو یہ نیشنل ایجوکیشن پالیسی کے جو ہے ورکنگ کمیٹی اور اس کے امپلیمنٹیشن پارٹ کے ایک ممبر بھی رہے ہیں. ہم اپنے مہمان سے مزید گفتگو کریں گے. پروگرام میں ابھی وقت ہو چلا ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں، اس کے بعد مہمان سے سلسلہ کلام جاری رکھیں گے. ملک اور ملک سے باہر بے اولاد لوگوں کے گھروں میں اولاد کا چراغ جلانے کے بعد اب پچھلے 3 سالوں سے وادی کشمیر میں وردان IVF سینٹر نے مگر ملباغ سری نگر میں سینکڑوں گھرانوں کو اولاد کی خوشی سے جگمگایا. وردان کے ڈائریکٹر ڈاکٹر وریش کی محنت، تجربہ اور ان کی کوالیفائڈ ٹیم کی وجہ سے بے اولاد لوگوں کے دلوں میں اولاد کی ایک نئی امید جاگ گئی ہے. وردان IVF سینٹر مگر ملباغ سری نگر میں سوموار، منگلوار اور بدوار کو خصوصی رعایتی کیمپ منعقد کیے جائیں گے. ہیلپ لائن نمبر 7814792726. کیا آپ شوگر، کولیسٹرول اور قبض سے پریشان ہیں؟ آپ کی یہ پریشانی دور کرنے کے لیے ویدانت ہربل لے کر آیا ہے DC99 پریمیم آیورویدک جوس. اپنے اور پریوار کی صحت کی بھرپور حفاظت کے لیے خاص کر ڈائبیٹک پیشنٹس استعمال کریں ویدانت کا DC99 جوس. یہ جڑ سے روگ مٹائے اور آپ کی شوگر لیول کو ہر وقت کنٹرول میں رکھے گا. ویدانت DC99 جوس وادی کے ہر یونانی اسٹور پہ دستیاب ہے. فٹ ویئر انکوائری کال آن 7006949946. ناظرین، وقفے کے بعد آپ کا خیر مقدم ہے. آپ دیکھ رہے اپنا من پسند بریک فاسٹ شو گڈ مارننگ جین کے. آپ ہمیں ٹیلی ویژن پر براہ راست دیکھنے کے ساتھ ساتھ ہمارے YouTube چینل پر بھی ہمارے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں. آپ YouTube پر DD کشر کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.
इस प्रोग्राम का भी लुत्फ उठाए और साथ साथ में जो दीगर नशरियात भी दूरदर्शन से आ रही हैं वो भी आप बरखैरात यूट्यूब पर देख सकते हैं। तो हम अपने मेहमान से सिलसिला कलाम जारी रखेंगे। आज जो हमारे मेहमान हैं चीफ एजुकेशन ऑफिसर मोहम्मद अमीन बेग साहब हैं, लेकिन प्रोग्राम में भी वक्त हो चला अखबारात की सुर्खियों का। आप तक सुर्खियाँ पहुँचाते हैं और उसके बाद अपने मेहमान से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। जी मेरे पास एक मुकामी उर्दू रोजनामा इसकी खबर है। गडोल कोकरनाग में आला फौजी कमांडरों की निगरानी में मिलिटेंट मुखालिफ ऑपरेशन जारी। 6 मिलिटेंटों की निशानदेही के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल। मुतशबा मुकामात पर मोटर शेलिंग। एक जख्मी फौजी जवान की मौत वाक़ा होने के बाद हलाकतों की तादाद 4 हो गई। जी एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है लेफ्टिनेंट गवर्नर की सदारत में इंतज़ामी काउंसिल की मीटिंग में कई अहम फैसले। जुडिशल अफसरान के हक़ में दूसरे कौमी जुडिशल पे कमीशन के नफाज को मंजूरी। इसी अखबार से एक और सुर्खी, इंजीनियरों का कौमी दिन। इंजीनियरों का इख्तराई जहन और अनथक लगन मुल्की तरक्की के लिए रीढ़ की हड्डी। वज़ीर आज़म मोदी, इंजीनियरों की काविशों से ही मुल्क की तरक्की का पहिया रवान दवा। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। और एक मुकामी उर्दू रोजनामा है। जैसे हम बात कर रहे थे कि मौसम में जो टेम्परेचर में बतदरीज इजाफा हो रहा है, इसी हवाले से एक सर्वे की एक न्यूज़ है जो रकम तराज हैं। 174 साला मौसमियाती तारीख में 65 ममालिक में ज़मीन का गर्म तरीन अगस्त रिकॉर्ड। बाकी दुनिया ने औसत के मुकाबले में नुमाया तौर ज़्यादा दर्ज हरारत देखी। ये एक अमरीकी तज्जिया है। जी एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी शेर सुर्खी है लेफ्टिनेंट गवर्नर ने 3 रोज़ा आयुर्वेद पर्व का इफ्तिताह किया। आयुर्वेद को आलमी सतह पर मकबूलियत हासिल। मरकजी वजीर आयुष को कश्मीर में आयुर्वेदिक कॉलेज व हस्पताल के क़याम की तजवीज़ दी मनोज सिन्हा। इसी अखबार से एक और सुर्खी, जम्मू कश्मीर में बेहतरीन खिलाड़ियों की तकर्रुरी की राह हमवार। अलहदा JNK स्पोर्ट्स कैडर बनाने का फैसला। दूसरे नेशनल जुडिशल पे कमीशन की अमलावरी को भी मंजूरी। जी मेरे पास और एक अंग्रेजी रोजनामा, इसकी खबर है एनहांसिंग हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर मेडिकल केयर सर्विसेज अक्रॉस UT प्राइम ऑब्जेक्टिव ऑफ LG's एडमिनिस्ट्रेशन। एडवाइजर भटनागर रिव्यूज प्रोग्रेस ऑफ मेजर हेल्थ प्रोजेक्ट्स इन जम्मू एंड कश्मीर। जी एक अंग्रेजी रोजनामा, इसके बॉटम स्प्लिट में एक तजिया शाया हुआ है विद द पीपल अनुमान के तहत unabated growth of stray dogs poses grave threat to both urban and rural population, hence immediate prevention measures needed to curb menace in J&K। ये कुत्तों का बड़ा ही एक ये है माजिद। मैं चंद रोज़ कबल यहाँ ये बंड जो है हमारा जवाहर नगर बंड, वहाँ से मैं बहुत देर से चल रहा था, 11 साढ़े 11 थे रात के, और मैंने शर्त लगाई कि पैदल बंदा नहीं चल सकता वहाँ पे। मतलब गिन के मेरे ख्याल से 50-100 के आसपास ये थे कुत्ते थे वहाँ पे। मुझे गाड़ी में डर लगा, तो पैदल चलने की तो बात ही नहीं है। हम तो बस इस्तदा कर सकते हैं, जो अथॉरिटीज़ है वो इसका ध्यान ले, इसको देख लें। और मेरे पास और एक अंग्रेजी रोजनामा, इसकी खबर है JNK बैंक प्रेजेंट्स डिविडेंड चेक्स वर्थ ₹30 करोड़ टू लेफ्टिनेंट गवर्नर। जी और एक आखिरी उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है किसी ऑफिसर या मेहमान की आमद पर तलबा को घंटों कतार में खड़ा नहीं किया जा सकता है। डायरेक्टर एजुकेशन, अगर मेहमानों या अफसरान को खुशामदीद कहने की ज़रूरत हो तो ये एक सादा कुदरती फूल से किया जा सकता है। इस खबर का ताल्लुक़ आपके डिपार्टमेंट से है, और जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को मरतब किया गया उसको अमलाया जा रहा है। इस वक्त बहुत सारे इक़दाम लिए जा चुके हैं, बहुत सारे लिए जा रहे हैं और बहुत सारे लिए जाने के इम्कानात हैं। लेकिन एक चीज़ का मुशाहिदा किया गया है कि पढ़ने के साथ साथ जो एक्टिविटीज़ हैं वो टीचर्स के लिए भी बहुत ज़्यादा बढ़ाई गई हैं और बच्चों के लिए भी बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ बढ़ाई गई हैं। इतने ग्रुप्स बनाना, फिर उन ग्रुप्स में अपलोड करके बाकी सारी चीज़ें, मतलब टीचर्स के लिए मेरे ख्याल से अब जो 60-70% ऑफ देयर टाइम दैट इज डिवोटेड टू मेंटेन दो सोशल मीडिया अकाउंट्स। हाउ डू यू सी दिस ऑल? बिल्कुल सही बात है कि आजकल एक्टिविटीज़ बहुत कुछ आजकल इंस्टीट्यूशंस में हो रही है, बहुत सारे अकाउंट्स भी खोलने पड़ते हैं। लेकिन जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है कि हमारी कंट्री को आने वाले 2047 में विश्व गुरु बनना है, इस सिलसिले में हमारी जो आजकल की जो पॉलिसी है, जो खास तो नई एजुकेशन पॉलिसी जिन लोगों ने बनाई, उन्होंने पूरे दुनिया को अपने दिमाग में रखा, अपनी सोच में रखा कि अमेरिकन तर्ज क्या है तालीम का, बरतानिया में क्या है,
जर्मनी में क्या है, मुख्तलिफ जगहों में क्या है, क्या वजह है कि जो पुराना वक्त वो भारत का था, भारत ने बहुत सारी साइंटिस्ट पैदा किए, पूरी दुनिया भारत की तरफ देख रही थी जहां तक ज्ञान का ताल्लुक है, जहां तक एजुकेशन का ताल्लुक है। तो उस सिलसिले में उन्होंने देखा कि यूरोप बहुत आगे जा रहा है। बिल्कुल। तो यूरोप में जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो है एक्सपीरियंशियल लर्निंग। ओके। एक्सपीरियंशियल लर्निंग में जब यहाँ अंग्रेज आए तो वहाँ के जो एजुकेशन पॉलिसी मैकावले ने बनाई, मकसद और मुद्दा था यहाँ पर हमें बाबू प्रोड्यूस करना है। उनको क्लर्क मिले ताकि वो रिकॉर्ड रखे, एंट्रीज का रिकॉर्ड रखे, वो रिकॉर्ड। और पिछले हमने कुछ बहुत सारी सालों से वही सिलसिला चलता रहा, 4-5 मजमून वही याद करना, तो वही सिलसिला चलता रहा। तो उस चीज को ब्रेक करने के लिए तो नई पॉलिसी में बड़ा फोकस है एक्टिविटी बेस्ड एजुकेशन का। आजकल अगर आप YouTube की तरफ देखोगे, बेस्ट पॉसिबल लेक्चर जो अवेलेबल है वो YouTube पे अवेलेबल है। बच्चा आजकल वो YouTube घर में 10 बार भी देख सकता है, 100 बार भी देख सकता है, और बेस्ट पॉसिबल लेक्चर जो यूनिवर्सिटी में ना मिले, कॉलेज में ना, स्कूल ना मिले। आप ये चीज जो है, और आप देखिए दिन बर दिन कितनी नॉलेज का इजाफा होता है। अगर हम रात को सोते हैं 70% इजाफा नॉलेज में होता है एक रात में। इतनी एक्टिविटीज पूरे वर्ल्ड में हो रही है। कलामी के लिए माफी चाहूंगा यहाँ पे, वो ये है कि पहले ये स्मार्टफोन हो तो बंदे के पास। देखिए हमारा एक बड़ा तबका जो है वो गरीबी की जो लकीर है उससे नीचे जिंदगी बसर कर रहा है। क्या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में कोई ऐसा प्रोविजन रखा गया है कि बच्चों को एक्सेस टू इंटरनेट, एक्सेस टू मोबाइल, एक्सेस, मतलब ये सब चीज़ें, क्योंकि उसके बगैर तो मुमकिन है नहीं। आप हम ये पुराना ज़माना गया कि हम एक मोहल्ले में एक घर के पास टीवी होता था, पता शामन सोरे महल गसान तो वुचान ती हुमन तक खुश, तम कह समवारा बनान या कहें तम करान, तम पे दिवान सारे वुचने। मगर तो पॉसिबल वैन कि जन ये प्राइवेसी हुंद अंसर बाकी चीज़ पन मोबाइल कह दिवान अथ लागन। यु जन नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है अत मज युथ प्रोविजन आज या आइंद युथ कह प्रोविजन कि यम जन शुरन हसा इन क्लस्टरन मज सही, चाहे ग्रुपस मज, चाहे क्लासस मज, चाहे पत अगर तूत ज्यादा तरक्की या तूत बोड़ प्रोविजन आए बचन हसा इन कुन एज पत मोबाइल प्रोवाइड करने या तम क्या वन टैब्स इस्तेमाल। इंफ्रास्ट्रक्चर गोड ज्यादा जरूरी खासतौर अगर बांडीपुर वो पन डिस्ट्रिक्ट वो तथ मज अराउंड 60% स्कूल स्मार्ट फैसिलिटी, स्मार्ट बोर्ड, स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल सरकारी स्कूल। अगर तुम वो सन प्राइमरी स्कूल तुम वस कंपेयर करा विद प्राइवेट स्कूलन इन वाले अकिस 2 वरियन मज वो कि प्राइवेट स्कूलन मज नीरन बच्चे तम इन वस हर कह फैसिलिटी, किंडर गार्टन फैसिलिटी, किंडर गार्टन फैसिलिटी प्राइवेटस मज सह वस गवर्नमेंटस मज। वस जन गवर्नमेंट फोकस वस फोकस कि ज्यादा से ज्यादा जो जन बुनियादी तालीम और खुशी हज कत कि निपन भारत मज जम्मू कश्मीर नंबर 1 पे पूरे मुल्कस मज। तो यह वजह कि आजकल सान प्राइमरी स्कूलन मज इनकलाबी तब्दीली तुम वुचान किंडर गार्टन, तुम वुचान सामान क्या बच्चस कम कम अट्रैक्टिव चीज दिवान। तो यम चीज बुनियाद अमिस बच्चस खातर टेक ऑफ करने खातर गो इन वाले अकिस 2 वरियन वन इंफ्रास्ट्रक्चर वन 100% थोड़ा खामी वन। तो 1-2 साल में जिस तरह प्रोविजन है गवर्नमेंट का, जिस तरह प्लानिंग है गवर्नमेंट में, तो आने वाले 2-3 साल में इनकलाबी तब्दीली एजुकेशन सेक्टर में हो रही है। तो ये उम्मीद है ऐसे कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ये साथ पूरे 2030 कि तथ मज 100% इम्प्लीमेंट। तो आजकल जो फोकस सह बुनियादी तालीम पे फोकस जन सान स्कूल मज खास तौर ये बांडीपोर वुचान बांडीपोरस मज कोर एक्शन रिसर्च कि बांडीपोरा जन सोन डिस्ट्रिक्ट पहाड़ी एरिया। पहाड़ी एरिया पे बनो ज़ाती मॉडल बीइंग अ मेंबर ऑफ द टास्क फोर्स कि बहुत तमाम वस्तादन वनान कि पहाड़स पे वोत बच्चस करियो सा इम्प्रूव अकाउंट गोडनिक अकाउंट बेसिक मैथमेटिक्स यह करियो सा बच्चस इम्प्रूव। अगर बेसिक मैथमेटिक्स बच्चस तोग इम्प्रूव करो गवर्नमेंट सेक्टरस मज कामयाब 50% तालीम वाच अमिस तान।
یہ نیشنل پرابلم تھا کہ بیسک میتھس تھوڑا کمزور خاص طور گورنمنٹ خاص طور گورنمنٹ سیکٹر اس کی وجہ کہ پرائمری سکولس مز آسان 2 ٹیچر ات مز 70 کلاس آسان گو پور فوکس بہت ڈسٹرکس مز ہدایت دیوان پرنسپل حضرات کلسٹر ہیڈن تو تھو سا حال کتاب بند یم زن بنیادی چیز میتھ تم واتن سا بچس ہنگامی اعتبار تم وچان وقت میں ٹیچر تو فیڈ بیک دیوان کہ انقلابی تبدیلی آ رہی اگر یہ پہلے کنسپٹ ہمیں آپ نے بولا کتاب یہ بند کرو میں نے ڈائریکشن دی کتاب تھو بند تو بنیادی چیز ہچنو امس بچس تو 60% تعلیم گئی امس حاصل تمہ پتہ سنس بچس ون زن نیشنل ایجوکیشن پالسی ونان کہ سن تعلیم ہسا گژھِ بچس 5ویں کلاسس تان ام سی مادری زبان ون چھ سانہ کتاب تک اعتبار ون ہکان میتھ 5ویں تان کنورٹ کرت کاشرس مز کہین فکریہ ات سلسلس مز مت ہدایت دن پنس ڈسٹرکس مز کہ تھی کرو سا کہ مادری زبان مز تو ضروری پرناون بچہ مگر ست ست گژھِ سٲنِس بچس انگریز امپروو کیازِ اگر أمِس انگریز امپروو گژھِ پگہہ چھُ أمِس بچارس أمِس غریب شُرِس یا سٲنِس بچس پگہہ جاب مارکیٹس منٛز گژھُن یہِ ہیٚکہِ نہٕ پننہِ زبانہِ منٛز کمپٹیشن کٔرِتھ کِہیٖنۍ حظ أمِس اگر کمپٹیشن کرُن چھُ اگر أمِس بہتری حٲصِل کرٕنۍ چھِ اگر أمِس ٹیک آف پنُن کرُن چھُ سُہ چھُ پاسبل انگریز سۭتی حظ تو انگریزس پٮ۪ٹھ تہِ دِیِو سا فوکس انگریزُک اکاؤنٹ کھوٗلِو تاکہِ أمِس بچس تام کہ روزانہ بیسن پہ 2 یا 3 سینٹنس أمِس شیئر کران 2 یا 3 سینٹنس شیئر کران تم سی بڑی پن پرسنلٹی تو تۄہہِ تو بچس پہ پی امپیکٹس یہ ماڈل چھُس بہٕ ونکس وٕچھان کہ یُس زن نِپن بھارتٕچ یا یُس زن بیسک فاؤنڈیشن لٹریچر بنیاد چھِ کہ اگر ہسا یقیناً تُہۍ یژھان چھِو انقلاب انُن ایجوکیشنس مز ان دون بنیادی چینل یعنی فاؤنڈیشن لٹریسی اینڈ نیومریسی پہ کرو سا کام اتن درا بچس خوف بہ ون تعلیم 5ویں جماعت تانی اگر 5ویں جماعت تان بچس اصل پہ بنیادی کنسپٹ واتن 6ویں تانی پہ 6ویں پہ لگی یہ پانے پرن امس پہ تیز محنت کرنا. اس کے بارے میں ایک اسکالر بھی کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ ایک عورت جو ہے اپنے بچے کو لے کے گئی کہیں پہ کہ اس کی تربیت کرنی ہے تو جو سامنے وہ بیٹھے تھے اس کی عمر کیا ہے کہنے لگی اس کی 6 کہ 7 سال کی عمر تھی کہنے لگی جو اس کی تربیت ہے وہ 5 سال تک کی ہونی تھی اب تو اس کا کچھ ہونے والا یہ دلچسپ گفتگو جو ہے آپ کے ساتھ امین صاحب جاری رہے گی. ایجوکیشن کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے دوردرشن کے اس پروگرام گڈ مارننگ ایجوکیشن میں ہر روز ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایجوکیشن کے حوالے سے ایک سیگمنٹ پہنچائیں تاکہ بچوں کی کاؤنسلنگ ہو. ہمارے ایک ایجوکیشن کاؤنسلر ہیں ڈاکٹر طارق مرغوب صاحب, ان سے ہم وقتاً فوقتاً مشورے لیتے ہیں جو اس پروگرام کی وساطت سے ہم بچوں تک پہنچاتے ہیں. آپ بھی دیکھیے ہمارے آج کے جو بچے اس وقت پروگرام دیکھ رہے ہیں یا ان کے پیرنٹس دیکھ رہے ہیں ان تک بھی پہنچے گا گڈ مارننگ ایجوکیشن کا یہ سیگمنٹ, اور اس کے بعد آج کے ہمارے مہمان امین صاحب سے ہم مزید بات کریں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جین کے. گڈ مارننگ, السلام علیکم, آداب. بات کریں گے ہم بہت زیادہ کوگنیٹو اسکلز کی بات کرتے ہیں, بہت زیادہ ہم آئی کیو بولتے ہیں, وہ تو آؤٹ ڈیٹڈ ہو گیا. دیکھیے آئی کیو مینس یو تھنک ریشنلی, یو ٹاک پرپزفلی, یو ایکٹ میننگ فلی اینڈ یو اب ڈیل افیکٹولی ود دا سچویشن. دیٹ از یور آئی کیو. بالکل آئی کیو ہونا چاہیے, آئی کیو فاؤنڈیشن ہے, بٹ دیٹ پلیز اونلی 20% رول. آئی کیو کے بعد پھر آگے پیراڈائم شفٹ ہو گیا 90s میں, جس کے بعد وہ آ گیا کہ آئی کیو سے آپ بن سکتے ہیں ٹیم ہیڈ, لیکن آپ کو چاہیے ای کیو, ایموشنل کوفیشنٹ, انٹیلیجنس وہ چاہیے آپ کو, اگر آپ کو اس سے ہائی جانا ہے. تو اگر جس کے پاس آئی کیو ہوگا صرف وہ ٹیم ہیڈ بنے گا, لیکن جو لیڈر بنے گا جس کے پاس آئی کیو پلس ای کیو ہوگا. لیکن ابھی 10 سال پہلے سے اب سب سے زیادہ جو ورلڈ کے جو مینجمنٹ گروز ہیں, اب نئی چیز آ گئی ہے, دیٹس کالڈ اسپریچول کوفیشنٹ, جس کی بات پوری دنیا میں چل رہی ہے. سو آئی کیو, اس کے اوپر پھر ای کیو کے بعد جو اسپریچول کوفیشنٹ ہے. اسپریچول کوفیشنٹ مینس, یہ اسپریچول کوفیشنٹ کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں, سب سے زیادہ ضروری ہے کہ بچوں میں یہ ڈیولپ کرنا. اسپریچول کوفیشنٹ ہوگا تو وہ ان کو اسٹریس لیول بہت کم ہوگا زندگی میں. یہ آپ دیکھ لیجئے گا. یہ چیزیں آپ دیکھیے, ایک دانا ظہر اور ڈاکٹر آئن مارشل نے ایک بہت زبردست کتاب لکھی ہے, میں تو الٹیمیٹ انٹیلیجنس.
स्पिरिचुअलिटी द अल्टीमेट इंटेलिजेंस, ये बच्चों में कराया जा सकता है। ये बच्चों में, इसके बारे में मैं चाहूँगा हर टीचर ये पढ़े। वो कहते हैं हम इंटेलिजेंस को तो सिर्फ एक मानते हैं, 8 टाइप की इंटेलिजेंस है, मल्टी डायमेंशनल है। ये किनेस्थेटिक है, ये विजुअल है, ये लिंग्विस्टिक है, ये नेचुरलिस्टिक है, ये पर्सनल है, इंट्रापर्सनल है, इंट्रापर्सनल है, ये सारी किनेस्थेटिक है। ये सारी चीज़ें 8 टाइप की इंटेलिजेंसीज हैं। हम तो एक मानते हैं IQ। देखिए उसमें भी मैंने अभी आपको बताया कि हायरार्की में जैसे नीचे, सबसे नीचे जो आ जाती है हमारी इंटेलिजेंस में, वो आ जाती है PQ, फिजिकल कोएफिशिएंट। दैट मीन्स फिजिकल बॉडी अवेयरनेस एंड स्किलफुल यूज उसका। फिर उसके बाद ऊपर टॉप पे आते हैं, उसके ऊपर IQ मीन्स मैथ एंड वर्बल इंटेलिजेंस। उसके ऊपर आ जाता है EQ मीन्स मैनेजिंग यूर इमोशंस, दूसरों के इमोशन को भी समझना और अपने, तभी आप रिलेशन बिल्ड कर सकते हैं और आप ग्रो हो सकते हैं। सिर्फ आप ही नहीं, जब आप मशीनों से ज़्यादा अपने इंसानों पे, अपने लोगों पे भरोसा करना शुरू कर देंगे तो वो भी ग्रो हो जाएंगे, आपकी ऑर्गेनाइजेशन भी ग्रो हो जाएगी, आप भी ग्रो हो जाएंगे और एनवायरनमेंट भी बड़ा हो जाएगा। दैट इज EQ। लेकिन EQ से ऊपर जो है दैट इज SQ, और SQ मीन्स इनर विजडम गाइडेड विद एक्सटर्नल फोर्स। तो वो चीज़ें 12 टाइप की ये चीज़ें हैं। ये उनने जो डॉक्टर दाना मस्जिद और एन मार्शल ने बहुत ज़बरदस्त खूब तरीके से लिखा है। तो पहली चीज़ उसमें है, ये बच्चों में कराई जाती है, दैट इज सेल्फ अवेयरनेस। अवेयरनेस जब बच्चों में आ जाए कि मैं कौन हूँ, मैं कहाँ हूँ, मेरा पर्पज़ क्या है, मैं कहाँ पे हूँ, मुझे बोलना क्या चाहिए। फिर उसके बाद जाती है जिसको अभी हार्वर्ड कहती है द बेस्ट इंटेलिजेंस, दैट इज यूर फ्लेक्सिबिलिटी टू चेंज, एडेप्टेबिलिटी, आपका जैसे सिचुएशन उसमें अपने आप को ढल जाना, ये है। उसके साथ साथ आ जाती है कि डाइवर्स चीज़ों को आप कन्वर्ज कैसे करते हैं, उनको कनेक्शन उनमें कैसे देखते हैं। इसी तरीके से आपका आ जाता है कि आप किसी को आप तकलीफ ना दें। अगर आप में ये आ जाए कि अगर ये दिल में आ गया कि मैं किसी को तकलीफ ना दूं, ये चीज़ें आपकी, ये 8 चीज़ें हैं, इन पे फोकस कराया जा सकता है, ये बच्चों को सिखाया जा सकता है। देखिए दुनिया में इन्होंने दाना मजहर और इन्होंने जो बुक लिखी है, इसमें 3000 लोगों का इन्होंने इंटरव्यू किया जो कामयाब तरीन है। कामयाब तरीन नॉट ओनली इन प्रोफेशनल और बिजनेस, कामयाब तरीन एज फादर, एज सन, एज मदर, एज डॉटर, एज हस्बैंड, एज वाइफ, एज फ्रेंड, एज कोलीग, एज नेबर। अब ये चीज़ें हर फील्ड में, ओवरऑल लाइफ के जो हम जीते हैं हर एस्पेक्ट में वो कामयाब थे 3000 लोग। उनमें उन्होंने देखा ये स्किल सब में थे और वो डेवलप के लिए दिस इज कॉल्ड स्पिरिचुअल कोएफिशिएंट। ये सब में ये चीज़ें थी, ये कराया जा सकता है बच्चों को। इसीलिए मैं कहता हूँ सेमिनार्स आर मस्ट, वर्कशॉप्स आर मस्ट स्कूल में। ये चीज़ें बिसाइड जो एकेडमिक, देखिए यूर चाइल्ड इज नॉट अ ग्रेड, यू कैन नॉट जज हिज कैरेक्टर, नेचर, एस्पिरेशन, हिडन पोटेंशियल जस्ट गोइंग थ्रू हिज मार्क्स कार्ड। सिर्फ मार्क्स कार्ड से ये सारी चीज़ें पता नहीं चलेंगी। ये चीज़ें कराई जा सकते हैं स्कूल में। और आज आप मुझे दे दीजिए और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग JNK। उस्ताद को रुतबा मिला कागज़ कलम तकदीर में, चाक की नकदी मिली तख्ते सिया जागीर में। आज हमारे साथ मोहम्मद अमीन बेग साहब हैं, चीफ एजुकेशन ऑफिसर, सरकर्दा मौलिम हैं और नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के इम्प्लीमेंटेशन ग्रुप के मेंबर भी हैं। और अभी जो इनकी मनसबी जिम्मेदारी है वो पंजी नारा से तुलेल तक और वहाँ बाबा शुक्रुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के इलाके से लेकर के सुंबल सोनावारी का जो मेरे ख्याल से आधा कश्मीर जो है वहाँ की जो एजुकेशन सिस्टम का रिवाइवल है, जिम्मेदारी है, आप उसके मुहतमिम हैं। आप ही के ज़ेर निगरानी ये सारे स्कूलों में जो एक्टिविटीज़ वगैरह जो आप कह रहे हैं कि एक इनकलाब की और हम जा रहे हैं। मुख्तलिफ विंग्स हैं आपके जो ज़ेर सरपरस्ती वहाँ पे काम कर रही हैं। एक कल्चरल विंग भी वहाँ पे काम कर रही है और बड़ी सूरत से काम कर रही है। उस विंग के हवाले से, दूसरी विंग्स के हवाले से, वॉलंटियरिज्म के हवाले से, काउंसलिंग के हवाले से जो आपके जहन में बातें हैं, जो आपने अमलाई हैं और उनके अच्छे रिजल्ट्स, अच्छे परिणाम देखे हैं वहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट में, हमारे नाजरीन के साथ साझा कीजिए। क्योंकि आपके कोलीग्स भी देख रहे होंगे, कहीं कहीं पे उनकी भी रहनुमाई होगी, कोई चीज़ें हम वहाँ से भी सीख के इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि ओवरऑल इंक्लूसिव ग्रोथ, इंक्लूसिव डेवलपमेंट के लिए ही इनिशिएटिव्स हैं। देखिए कि जैसे आजकल पेरेंट्स का भी तज़किरा है कि इतने एक्टिविटीज़ प्रोग्राम आ रहे हैं, बहुत सारी प्रोग्राम्स आ रहे हैं, दिन भर प्रोग्राम्स आ रहे हैं। आजकल स्वच्छ पखवाड़ा चल रहा है, वीरगति प्रोग्राम है और भी डिजिटल वीक हमने मनाई। बहुत सारी प्रोग्राम्स हम मनाते रहते हैं, तो उनमें उतना वक्त हमारा इस्तेमाल नहीं हो सकता है। कुछ चीज़ें हम मॉर्निंग असेंबली में ही करते हैं। हमने देखा कि हमारा जो बच्चा है
वो 90% नंबर लाता है, 98% नंबर लाता है। जब जिंदगी की स्टेज पे हम उसको लेते हैं वहां वो फेल होता है। इसीलिए कि पढ़ाई के साथ साथ नंबरों के साथ साथ हमें बच्चे की पर्सनैलिटी को भी डेवलप, जिंदगी जीने कैसी है, जैसे अभी मरगूब साहब ने बता दिया आपको। अब जो दुनिया की 16 बड़ी कंपनियां हैं वो मार्क्स कार्ड नहीं देखती है। गूगल में बच्चे को जाना, अमेजॉन में बच्चे को जाना, IBM में बच्चे को जाना है, बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन में जाना, वो ये नहीं देखेगा आपका मार्क्स कार्ड क्या है। वो देखेगा कि आपने अपनी जो अभी मरगूब साहब कह रहे थे, इमोशनल इंटेलिजेंस कोफिशिएंट तो ठीक है, इंटेलिजेंस कोफिशिएंट आपके पास है, लेकिन आपने पर्सनैलिटी पे काम नहीं किया, तो वो निखार सामने नहीं आएगा। तो हमें निखार सामने लाने के लिए एक्टिविटीज में जाना बहुत जरूरी है। सही। बच्चे को बोलना सिखाना तो बहुत जरूरी है, बच्चे को दौड़ाना खत्म करनी है, सिखाना, बच्चे को लिखना बहुत जरूरी है, बच्चे को सामने आना बहुत जरूरी है। इसमें एक होलिस्टिक डेवलपमेंट बच्चे की होती है, हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए कि जो एक्सपीरियंशियल लर्निंग का जो कॉन्सेप्ट आ रहा है, जो प्रैक्टिकल एजुकेशन का कॉन्सेप्ट जो आता है, जो पुराना जो कॉन्सेप्ट है, अभी भी हमने डायरेक्शन अपनी डिस्ट्रिक्ट में दी है कि पुराना लेक्चर डिलीवरी सिस्टम बंद कीजिए। आप बच्चे को बोलिए आप खुद पढ़ के आइए, क्लासरूम एक्टिविटी में हम इंटरेक्शन करेंगे। बिल्कुल, कि जो बड़े बच्चे होते हैं 60 to 70%, हाँ, अगर बच्चा 11th का है 80% वो खुद पढ़ सकता है घर में और 80% वो खुद समझ सकता है। अगर वो थोड़ा जोर और लगाए कि वो 90 से, ये भी देखा गया है 93% जो बच्चा 11th का वो खुद समझ सकता है, खुद पढ़, वो कल्चर हमें एनकरेज करना है। टीचर की जरूरत उसको सिर्फ 7% की है, गाइडेंस कंफ्यूजन को दूर करना। बिल्कुल, देखिए आजकल जो डिजाइन है जो NCERT ने दिया है 6, 7, 8, 9, ये रिपीटिशन हो रहा है आगे सारे, ये जो कॉन्सेप्ट्स का रिपीटिशन आ रहा है, तो बच्चे को खुद पढ़ना, खुद अपनी पर्सनैलिटी पे काम करना, ये कॉन्सेप्ट है आजकल नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का, कि बच्चे में क्रिएटिविटी डेवलप करो, प्रेजेंस ऑफ माइंड, इनोवेशन, ताकि बच्चा आउट ऑफ बॉक्स सोचने लगे, ताकि हमारे घर में हमारे मुल्क में भी, हमारे देश में भी साइंटिस्ट प्रोड्यूस हो जाए। वो तब पॉसिबल है जब बच्चे को हम प्रोजेक्ट बेस्ड एजुकेशन देंगे। हम जैसे कि पुराना जमाना था जो हम रॉट लर्निंग करते थे, हाँ भाई ठीक है, टीचर ने 5 क्वेश्चन दिए, बच्चे को याद करने के एग्जाम पास होता था, पेरेंट्स भी खुश होते थे, बच्चा भी खुश होता। आजकल की दुनिया वो नहीं देखेगा। आजकल दुनिया आपसे बोलेगा भाई आप देखो आपके पास कौन सी स्किल है, आपको जिंदगी ने क्या सिखाया है। अगर हम आपको जॉब देंगे, आप हमारी कंपनी की ग्रोथ में आपका क्या योगदान होगा, आपका क्या कंट्रीब्यूशन होगा। तो इस तरीके के लिए हमें आजकल बच्चों को तैयार करना है। यही वजह है इतनी एक्टिविटीज पे फोकस, ये रिसर्च बेस्ड कॉन्सेप्ट्स है। एक्टिविटीज ऐसी नहीं आती है, एक्टिविटीज पहले रिसर्च होता है, फिर रिसर्च के बाद है अगर हम इसको फील्ड में लाते हैं, नन्हे मुन्ने बच्चों के पास लाते हैं, पहले रिसर्च होता है, रिसर्च के बाद एक्टिविटीज आ जाती है, ताकि एक एक्सपीरियंशियल लर्निंग का कॉन्सेप्ट बच्चे में डेवलप हो जाए। और साथ साथ पेरेंट्स को भी ये समझना चाहिए कि आने वाला वक्त मार्क्स कार्ड का नहीं है, आने वाले वक्त जो है वो आपका स्किल, आपकी पर्सनैलिटी, और आप मेरी कंपनी में मेरे देश को क्या कंट्रीब्यूशन आप दोगे, उसके लिए हमें बच्चे को ज़हनी तैयार करना है, जो यूरोपियन कॉन्सेप्ट है। यूरोप में बच्चों को राइट फ्रॉम द बिगिनिंग मेंटली टफ बना देते हैं। उनका जो इंटेलिजेंट कोफिशिएंट है और इमोशनल कोफिशिएंट जो है, जो सुपरचुरल कोफिशिएंट है, वो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग लेबोरेटरीज में इनको डेवलप करते हैं। आपको डिसिप्लिन लाइफ गुजारनी है, आपको इस तरह से गुजार के आपको आगे जाके बड़ी रिस्पेक्ट मिलेगी। तो जाहिर सी बात है कि बच्चे में जब शुरू में ही एक प्रोफेशनल लिविंग का कॉन्सेप्ट मिले तो बच्चा बहुत आगे जा सकता है। बिल्कुल, ऐसे सर कत्ता कलामी के लिए माफी चाहता हूँ, ऐसे कुछ ममालिक है कि बच्चों को ट्रेनिंग दी जाती है क्लास किंडरगार्टन से ही, चाहे वो इन द हायर फेज ऑफ देयर लाइफ उसमें ऑप्ट करना चाहे या नहीं करना चाहे। और मैं नाजरीन को एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरे एक दोस्त हैं, जैसे सर कह रहे थे कि और ये शायद हमारे पेरेंट्स के लिए भी एक मोटिवेशन होगा कि वो अपने बच्चों का सपोर्ट करे जब वो इन एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो जाते, क्योंकि इनका मकसद ही है कि आपकी पर्सनैलिटी को, आपके प्रेजेंस ऑफ माइंड को, आपकी स्किल को बढ़ाना है।
حال ہی میں ڈاکٹر صاحب ایک کمپنی آئی تھی کہ انہوں نے کچھ جاب اپلیکیشنز مارکیٹ میں ڈالے تھے اور انہوں نے اس کا ایلیجبلٹی یہی رکھا تھا کہ بچے کا کوئی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ نہیں ہونا چاہیے لیکن اس کے اندر یہ اسکل ہونا چاہیے. اور ایک میرے دوست کا ہے, ان کا پرسنل ایک انکشاف ہے کہ کہاں میرا ایک انٹرویو تھا ایک جگہ پہ, بڑی ایک کمپنی ہے انڈیا کی, سب سے زیادہ امپلائر ہے وہ انڈیا میں. اس نے بولا کہ میرے سامنے یہ کوشچن پوچھا گیا کہ دیر آر 3 glasses آف واٹر, ایک میں زہر ہے, اس کا آنسر دے دو اینڈ ول گیو یو دا جاب. سر یہ پوچھا گیا تھا. تو اس کا جو نیشنل ایجوکیشن پالیسی کا جو لب لباب ہے, جو اس کا کرکس ہیں, وہ اگر آپ بتانا چاہیں یا امپلیمنٹیشن پارٹ میں آپ کتنا, کیونکہ ابھی ہمارے پروگرام میں وقت اس میں کریٹیوٹی پہ ہمیں بڑا فوکس کرنا پڑے گا اپنی انسٹیٹیوشنز میں. کریٹیوٹی ڈیولپمنٹ بچوں میں ڈیولپ کرنی ہے. کریٹیکلی بچہ تھنک کرنا چاہیے, کریٹیکل تھنکنگ پہ فوکس ہونا چاہیے. اور آج کل بڑا فوکس جو ہے آپ کے پاس پڑھائی ہے, کمیونیکیشن اسکل ہے آپ کے پاس کہ نہیں ہے, تبھی آپ مارکیٹیبل بن سکتے ہو. آج کل ہمارا بھی فوکس ہے نیشنل ایجوکیشن پالیسی کا کہ کمیونیکیشن پہ بھی کام کرو, کہ کمیونیکیشن اسکل بچے بھی ڈیولپ ہو جائے تاکہ بچہ مارکیٹیبل بن جائے. اور بڑا کنسیپٹ آج کل جو ہماری ڈسٹرکٹ میں بھی ہے اور نیشنل ایجوکیشن پالیسی میں بھی ہے, وہ ہے انوویشنس. ٹوائے کھتان آج کل ہو رہا ہے, آج کل ٹوائے ایجوکیشن بھی جاتی ہے. بچے میں ایکسپیریشنل لرننگ کا کانسیپٹ دے تاکہ بچہ انوویشن کی طرف چلا جائے, وہ سوچنے لگے کہ اوپر والے نے جو کوئی صلاحیت مجھ میں دی ہے وہ صلاحیت کا نکھار میں کیسے ابھارا جائے. بالکل ٹھیک ہے. تو یہ جو انوویشن ہے آج کل ان پہ بھی بڑا فوکس ہے. اس کے بعد ہے کولیبریشن میں آج کل 10 days بیگ لیس ڈیز ہیں. آج کل ہماری اسکولوں میں ہر ڈپارٹمنٹ کے لوگ آتے ہیں, ہماری پی ٹی ڈی آتی ہے, ایگریکلچر والے آتے ہیں, یہاں سے ہمارے بچوں کو ایگریکلچر لینا ہے, وہاں والے ایگریکلچر ہمارے پاس آ جاتے ہیں. تو بچے کو بیسک میں ہی کنسپٹ ہونا چاہیے میں کس فیلڈ کے لیے فٹ ہوں. تو وہاں یہ کولیبریشن آج کل نیشنل ایجوکیشن پالیسی کا بڑا فوکس ہے کہ بچوں کو باہر والی دنیا بھی دکھائیے. اگر بزنس میں جانا پہلے سے ہی شروع کیجیے اس کی بزنس, تاکہ وہ بعد میں پی جی کر کے بزنس کرے گا, وہ بیچارہ کیا کرے گا. رائٹ فرام دا بگننگ اس کو ذہنی طور سے تیار کیجیے کہ کس فیلڈ میں مجھے جانا ہے. تو وہ چیزیں آج کل بڑا کانسیپٹ ہے. آج کل جو ہماری جو کانسیپٹ ہے وہ ہے کیوریوسٹی ڈیولپ بچوں میں کرو, کیوریوسٹی ڈیولپمنٹ کرو. جیسے کیوریوسٹی سیشن رکھو تاکہ بچے سوچنے لگے کیا کون سی نئی چیز میں دینا چاہتا ہوں, جس میں جو انوویشنز ڈیولپ ہو جائے, وہ جو آئیڈیاز بچوں میں ڈیولپ کرے بچے, تاکہ وہ آئیڈیاز آگے جا کے مارکیٹیبل بن جاتے ہیں اور ملک کی ترقی میں وہ اپنا حصہ دیں, اپنا یوگدان دیں. تو یہ وجہ ہے کہ 6th کلاس سے آن ورڈس آج کل فوکس ہے اسکل ایجوکیشن پہ. پہلے تو آج کل ہماری ہائی اسکولز اور ہائر سیکنڈری میں ووکیشنل کورسز بہت ہیں ہمارے ہاں, لیکن نیشنل ایجوکیشن پالیسی کہتی ہے کہ 6th کلاس آن ورڈس ہر بچے کے پاس ایک سکل 6 میں ہونا چاہیے, 2 سکل اس کے پاس 7th میں ہونا چاہیے. اسی طرح سے ایک سکل ہر کلاس میں پڑھانا چاہیے. بہت بہت شکریہ امین صاحب, وقت کی تنگی ہے اور نہیں تو بالکل آپ کی باتوں کو سنتے ہی رہنے کی جو, اور آج ہمارا یہ سوشل میڈیا پہ بھی ہے, بہت لوگ سراہ رہے ہیں آپ کے باتوں کو, آپ کے پروگرامز کو, اور بانڈی پورہ کے لوگ تو خاص طور سے بڑی تعریفیں کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ. اور نیشنل ایجوکیشن پالیسی کے حوالے سے جو آپ مطمئن ہیں کہ جب یہ فلی امپلیمنٹ ہوگی تو ایک انقلاب ضرور آئے گا. بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ پروگرام میں آ کر کے بات کرنے کا. اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام سے دیجیے مجھے اور ماجد الخیر نندا کو اجازت. کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.